अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी। नाज़रीन, वैसे तो पाकिस्तान में तालीम के मसाइल जो हैं बहुत हैं, जो हल होने का नाम नहीं लेते। हुकूमतें आती हैं, वादे करती हैं, दावे करती हैं, रोटी मकान और तालीम सबके लिए, लेकिन वो सिर्फ चंद लोगों की जागीर ही होती हैं। तो लेकिन इस्लामाबाद में, कैपिटल में भी ये मसला जो है सर उठाकर बोलने लगा है, अरूज पर यह पहुंच चुका है कि वफाकी निज़ाम के तहत जो है मॉडल स्कूल और कॉलेजेस हैं, उन पर जो है दाखिले नहीं हो रहे। अगर होते हैं तो सिफारिशों की बुनियाद पर होते हैं। बच्चे और वालिदैन जो है शदीद परेशान हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी काजी ज़ियाद साहब। उनसे इस मसले पर गुफ्तगू करते हैं कि असल मसला क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, जैसे कि तालीम, जैसे मैंने ये भी कहा कि पाकिस्तान का तालीम का मसला शायद कभी हल नहीं हो सकता, हमारी कोई हुकूमतें नहीं कर सकती, ये तो खैर बहुत बड़ा मसला है। तो आज हम लेकिन शहर इक़्तिदार की बात करेंगे। यहाँ ये मसला क्यों सर उठाने लगा है? ये ज़्यादा काफ़ी अरसे से वफाकी दारुलहुकूमत में ये मसला चला आ रहा है। जब से ये मॉडल स्कूल्स बने, मॉडल स्कूल इस लिहाज से बने थे कि ये एक रोल मॉडल होगा पूरे चारों सूबों के लिए उस वक्त, और ये मॉडल स्कूल्स बनाए गए थे बेहतरीन तालीमी सरगर्मियों के लिए। लेकिन बदकिस्मती से वही स्कूल्स हैं, वही निज़ाम है, वही सिस्टम चल रहा है आज तक इस्लामाबाद के स्कूलों में। ना तो असातिज़ा के स्टाफ पूरे हैं, साइंस टीचर नहीं है, क्लासरूम्स वही जो उस वक्त सन 70-71 से बने हुए स्कूल क्लासरूम्स है वही है, कोई इजाफा उसमें नहीं किया गया। इसमें एक बात की मैं वजाहत करूं कि जो बाराक ओबामा की अमेरिका में हुकूमत थी, तो बाराक ओबामा की वाइफ ने 9 अरब रुपए जो है वो मरियम नवाज साहिबा को, उस वक्त जो नवाज शरीफ की हुकूमत थी, उसको वो दिए थे, मतलब एजुकेशन रिफॉर्म्स के लिए। हालांकि उसमें 1 रुपया उस वक्त भी 9 अरब में से नहीं लगाया गया। वजारत केट था उस वक्त इस्लामाबाद में, जो एजुकेशन था वो वजारत केट के मातहत था। अब एजुकेशन एंड ट्रेनिंग मिनिस्ट्री के मातहत है। वजारत केट को बाद में ख़त्म किया गया नवाज शरीफ हुकूमत ने, लेकिन अभी तक वो क्लासरूम नहीं बने, और जितने भी ये मिडिल क्लास के लोग हैं उनके ही बच्चे इधर आ रहे हैं, इधर ही पढ़ रहे हैं। सर, मैं आपकी बात काट रही हूँ, जैसे आपने कहा क्लासरूम्स कम है, जगह कम है, तो यही वजह तो नहीं है कि वो बहुत सारे बच्चों को एडमिशन देने में नाकाम है और लोग वापस मायूस लौटते हैं, उनको एडमिशन नहीं मिलता यहाँ पर, या सिर्फ वाकई सिफारिश ही चलती है यहाँ पर? नहीं, सिफारिश एक और वजह से चल रही है। जैसे ICG स्कूल है, या वो अपने IBC है, जी ICB, सॉरी IBC नहीं, ICB है, बॉयज़ की और गर्ल्स की। अब ये चंद एक स्कूल इस तरह हैं कि उनकी तालीमी मेयार बहुत बेहतरीन है, ठीक है, और उनके सिस्टम भी बेहतरीन है, तो इन स्कूलों पे रश बहुत ज़्यादा होता है। हर एक चाहता है कि मेरी बेटी या बच्ची जो है वो ICG में जाके उसको एडमिशन मिले, क्योंकि वो स्कूल भी है और कॉलेज भी है। ठीक है, तो मतलब 2nd ईयर तक ये बच्चा जो है वो, या बच्ची जो है वो, उनसे महफूज हो जाते हैं कि चलो जी ये बस अब 12वीं तक इधर ही रहेंगे। ठीक है। अब ये मसला ये आ रहा है कि जो 9वीं जमात और 11वीं जमात का एडमिशन जो है, ये बिलखुसूस हर साल ये मसाइल का सामना होता है वालिदैन को। वो उन स्कूलों का चुनाव करते हैं जिनका तालीमी मियार बेहतर हो। हालांकि नाम के तो सारे मॉडल स्कूल हैं, लेकिन चंद एक ऐसे हैं जिनका तालीमी मियार बेहतर है और वहाँ पे रश ज़्यादा रहता है। फिर मजबूरन वहाँ पे सिफारिशी बुनियादों पे जो है वो उनको एडमिशन मिल जाती है, और मेरिट लिस्ट अलग लग जाती है। 1000 से ऊपर का मेरिट लिस्ट लग जाता है। तो अब गवर्नमेंट स्कूल में अगर कोई, या कॉलेज में 1000 से ऊपर आप मेरिट लिस्ट रख लें, तो वहाँ पे किधर जो वो बच्चा वो एहसास महरूमी का शिकार हो जाता है, जो ना ज़्यादा काबिल है लेकिन ना ज़्यादा नालायक भी नहीं है। उन्होंने इतने मार्क्स लिए, मतलब 50 या 60% मार्क्स लिए, और उसको मीडियोकर बच्चा जो है ना पिस जाता है बीच में। वो उनके वालिदैन को शदीद परेशानी का सामना होता है, क्योंकि एक तो वो स्कूल के मेरिट को टच नहीं कर पा रहे, दूसरी वो उनकी सिफारिश भी उस लेवल पे नहीं होती कि वो किसी भी मॉडल। तीसरा ये कि वो प्राइवेट स्कूल की फीस नहीं अफोर्ड कर पा रहे। वो प्राइवेट स्कूल की फीस भी अफोर्ड नहीं कर। अक्सर बच्चे जो है 9वीं और 11वीं के उनका पूरा साल ज़ाया हो जाता है। बहुत से वालिदैन हमारे पास भी मीडिया में आके शिकायतें लेके आ जाते हैं कि मेरे बच्चे का साल ज़ाया हो रहा है, मेरे पास निजी स्कूल के लिए कोई फीस नहीं है कि मैं अपने बच्चे को एडमिशन दे दूँ। इस हवाले से FDE से भी कई मरतबा मतलब बतौर
میڈیا کے ہماری بات ہوئی ہے کہ کیوں آپ لوگ جو ہیں اتنا فنڈ ہے آپ کے پاس, اتنی چیزیں ہیں, حالانکہ ایک اسکول کے پاس اپنا فنڈ بھی کافی ہوتا ہے جو یہ فیسوں کی مد میں اور مختلف چیزوں کی مد میں لے رہے ہوتے ہیں. ان کا اپنا فنڈ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے, لیکن بجائے اس کے کہ یہ اپنے فنڈ سے کلاس روم تعمیر کریں یا ایک اضافی کلاس لے لیں. جس طرح دیکھیں نا, اگر آپ صوبوں میں جائیں تو صوبوں میں آپ کو بھی یاد ہوگا, ہم سب گورنمنٹ اسکول کے پڑھے ہوئے ہیں, تو 9th اور 10th میں تو تھا, مطلب یہ کہ سیکشن اے بی سی ڈی تک یہ 4 مختلف سیکشن ہوتے تھے, کیونکہ بچوں کی تعداد زیادہ ہوتی تھی, اس کی وجہ سے اے بی سی ڈی سی سیکشن بن جاتے تھے. لیکن ادھر یہ تصور ہی نہیں ہے. اب ان کے پاس سائنس ٹیچر بھی نہیں ہے. میتھس جو ہے, میتھس سب سے اہم سبجیکٹ ہے, لیکن میتھس کیمسٹری کی ٹیچر پڑھا رہی ہے. کیمسٹری جو ہے وہ کوئی اور ٹیچر پڑھا رہا ہے جس نے کیمسٹری پڑھی نہیں ہے. تو 9th اور 10th میں یہ مسئلہ آ رہا ہے, جو بچے سائنس پڑھ رہے ہیں ان کو, اور 11ویں اور 12ویں میں بھی یہ ایشو آ رہا ہے کہ ان کو ابھی تک میرے خیال میں کوئی 2200 کے قریب جو ہے کمی کا سامنا ہے. تو سر اس کا کوئی سدباب کیا ہے؟ سدباب یہ ہے کہ جتنی بھی اب تک ایجوکیشن منسٹری جو ہے, نہ اس نے اس حوالے سے کوئی کام کیا, نہ فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن نے آج تک اس حوالے سے کوئی کام کیا کہ اسلام آباد کے تعلیمی معیار کو اس لیول پہ لے آئیں جہاں پہ 2200 ٹیچرز کی کمی کا سامنا ہو. تو وہاں پہ تعلیمی معیار کیا ہوگا؟ پھر لوگ 1 2 3 یا 4 ٹوٹل 4-5 ایسے کالجز اور سکولز ہیں جن کی تعلیمی معیار بہتر ہے, تو انہی پہ برڈن ہوگا اور لوگوں کو داخلے میں شدید مشکلات ہوگی. پھر وہ منسٹر کی سفارش ڈھونڈیں گے یا سیکٹری کی سفارش ڈھونڈیں گے اور پھر ان کو ایڈمیشن ملے گی. ادروائز زیادہ تر بچے جو ہے وہ پرائیویٹ سکولوں میں چلے جاتے ہیں, وہ بھی اس لیول کے پرائیویٹ نہیں, مطلب بیکن ہاؤس اور یہ تو ایلیٹ کلاس کی سکولیں ہیں, وہ بھی مڈل کلاس کے ہی سکولوں میں اپنے بچوں کو مجبوراً سال کے ضیاع سے بچانے کے لیے جو ہے وہ ادھر لے جاتے ہیں. یہ بڑا اہم ایشو ہے, اس پہ ایف ڈی ای کو اور وزارت تعلیم و تربیت کو فوراً ایکشن لینا چاہیے, کیونکہ ہر سال جو ہے بچوں کا ضیاع ہو رہا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تعلیم کو عام کرنا ہے, تو تعلیم اس طرح عام نہیں ہو سکتی. جی ناظرین, آپ نے سینئر صحافی کی گفتگو سنی. بالکل ایسا ہی ہے کہ پاکستان میں جب تک مسئلے نہیں حل ہو سکتے, جب تک ہمارے بچوں کا جو بنیادی حق ہے تعلیم ان کو نہیں ملتی, اور خاص طور پر اگر شہر اقتدار کی بات کی, جیسے کیپٹل سٹی کہا جاتا ہے, یہ وہ شہر ہے پاکستان کا خوبصورت شہر کہا جاتا ہے, یہاں حکومتیں بنتی اور گنتی ہیں, تمام جو ہے اہم جو ہے عمارتیں ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں. لیکن اگر یہاں کا نظام تعلیم ایسا ہوگا تو باقی شہروں کا کیا ہوگا؟ یہاں پر جرائم کی روک تھام میں بھی ہماری جو اسلام آباد کی پولیس ہے وہ ناکام رہی ہے. اگر تعلیم کی بات کی جائے تو وہ بھی یہاں پر ناکام ہی نظر آ رہی ہے. تو خیال کرنا چاہیے کہ جہاں پر ہم نعرہ لگاتے ہیں روٹی کپڑا مکان اور تعلیم کا, اگر یہ بات نعروں تک کی ہے تو پھر پاکستان کی عوام کا اللہ ہی حافظ ہے کہ ایسے اسکولوں میں میڈیوکر بچے اگر نہیں جا سکتے, پھر وہ کلمہ اور کتاب پکڑنے کی بجائے بھیک ہی مانگیں گے, مزدوری کریں گے. چائلڈ لیبر پر جہاں ہم بات کرتے ہیں کہ چائلڈ لیبر کیوں کی جاتی ہے, ماں باپ مجبور کرتے ہیں, تو مجبور نہیں کرتے, مجبوریاں یہ ایسا کراتی ہیں, کیونکہ جب آپ کلمہ اور بستہ نہیں پکڑا سکتے اپنے بچے کو, تو پھر آپ یہی کہتے ہیں کہ باہر جا کے مزدوری کرو, اور پھر وہ بیچارے غریب کا بچہ ہمیشہ غریب ہی رہتا ہے. اور اسی لیے پاکستان ترقی نہیں کرتا کہ امیر تر ہوتا جا رہا ہے اور غریب تر ہوتا جا رہا ہے. یہی قانون ہے ہمارے پاکستان کا. اگر یہ قانون ہو جائے کہ سب لوگوں کو ترقی کرنے کا یکساں مواقع ملے, تو شاید پاکستان کے تمام مسئلے حل ہو جائے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.